न्यू यॉर्क में वाक़ अमेरिकन म्यूजियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री के ऑथर रॉस हॉल में मुकीम ये नाहमवार सा देव हेकल पत्थर अपने ऑब्जर्वर्स और विजिटर्स के लिए एक दिल दहला देने वाली अलग ही कहानी पेश करता है। बेशुमार झूठे वादों और बड़े अज़ाइम की ये दास्तान जुड़ी हुई है एक रूथलेस अमेरिकन एक्सप्लोरर और एक छोटे लड़की के साथ, जिसका सब कुछ इस हिस्टोरिकली फेमस म्यूजियम ने इससे छीन लिया। महज कुछ फेम और फॉर्च्यून की खातिर कई जिंदगियों को रोनता हुआ ये पत्थर न्यूयॉर्क के इस म्यूजियम की जीनत क्यों और कैसे बना। उड़ान टीवी की वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। ये साल 1818 की बात है जब एक ब्रिटिश एक्सप्लोरर जॉन रॉस कैप्टन विलियम एडवर्ड की क़यादत में नॉर्दर्न अटलांटिक ओशन में अपने 2 नेवल शिप्स इजाबेला और अलेक्जेंडर पे सफ़र कर रहे थे। ठंडे पानियों में सफ़र करते हुए इन 2 बहरी जहाज़ों का सिर्फ एक ही मिशन था, शुमाल की तरफ डेविस स्ट्रेट और बैफिन बे से होते हुए नॉर्थ अमेरिका के शुमाली मशरक़ी हिस्से में एक ओपन पैसेज यानी खुला रास्ता तलाश किया जाए। इस पुरस्रारियत में कि शुमाली अमेरिका के शुमाल मशरक़ी हिस्से में हकीकतन कोई खुला रास्ता है भी कि नहीं, और ये 2 बहरी जहाज़ डेविस स्ट्रेट और बैफिन बे से होते हुए ग्रीनलैंड के साहिल से टकरा गए। ब्रिटिश एक्सप्लोरर जॉन रॉस जब जहाज़ से नीचे उतरे तो वहाँ साहिल पे मौजूद कुछ लोगों से उनकी मुलाकात हुई। बातचीत करने पर पता चला कि ये लोग इनुइट ट्राइब के लोग हैं। जानवरों की खालों से बने लिबास ओढ़े हुए इन लोगों के हाथों में हैरत अंगेज तौर पर लोहे की नोकदार छुरियां, कुछ नेज़े और हारपून्स थे। पहल रॉस ने अज्यूम किया कि ये मेटल इन लोगों ने शायद किसी जहाज के मलबे से लिया है, लेकिन फिर एक इनुइट ने इन्हें बताया कि ये मेटल दरअसल एक करीबी पहाड़ से आया है। ये बात सुनते ही रॉस ने फौरन अंदाज़ा लगा लिया कि वो मेटल माउंटेन लाजमन कोई क्रैश हुआ हुआ आयरन मीटियोराइट होगा। सो रॉस ने उस आयरन मीटियोराइट को तलाश करना शुरू कर दिया, लेकिन ख़राब मौसम के बाइस रॉस अपनी एक्सपीडिशन में कामयाब ना हो सका और वापस लौट गया। डियर व्यूवर्स, इंसानी तारीख के एक बहुत बड़े हिस्से में लोहा हासिल करने का सिर्फ एक ही तरीका हुआ करता था, आयरन मीटियोराइट्स, यानी सदियों से लोग कुदरती तौर पर पाए जाने वाले धाती लोहे पर ही मुकम्मल इन्हिसार करते रहे हैं, और ये आयरन मीटियोराइट्स ही औजार और हथियार बनाने का सिंगल सोर्स हुआ करते थे। इसकी अहमियत का अंदाज़ा इससे बखूबी लगाया जा सकता है जब 1922 में ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट हॉवर्ड कार्टर ने मिस्र में तुतनखामुन टॉम्ब डिस्कवर किया। इस कदीम मकबरे से गैर मुतवक्के तौर पर खंजर समेत 19 आयरन पीसेस मिले। रिसर्च करने पर पता चला कि इस एंशिएंट टॉम्ब को इजिप्ट में स्मेल्टिंग टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस होने से सदियों पहले ही सील कर दिया गया था। यहाँ तक कि कदीम मिस्रियों का मीटियोरिक आयरन के लिए एक खास हायरोग्लिफिक सिंबल भी था, जिसका लफ्जी तर्जुमा है आसमान की धात। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, 18वीं सदी के आगाज से ही नॉर्दर्न एक्सपीडिशंस अपने उरूज पर थीं। रॉस ने अपनी एक्सपीडिशन से वापसी पर ना सिर्फ इनुइट ट्राइब से मुतल्लिक बहुत कुछ बताया, बल्कि उनके मुताबिक आयरन मीटियोराइट ही सदियों से ग्रीनलैंड के लोगों की मेन सोर्स ऑफ मिनरल प्रोडक्शन था। अगर हम हिस्ट्री में जाएं तो दुनिया के इस हिस्से, जिसको पोलर यूनिट भी कहा जाता है, गुज़िश्ता कई दहाइयों से यहाँ के मकामी ग्रोह इतने कोल्ड क्लाइमेट में सर्वाइवल के लिए इसी आयरन मीटियोराइट पर ही डिपेंड करते रहे हैं। इनुइट, जो इनुइट ट्राइब के आबाओ अजदाद थे, करीबन 1000 ईस्वी में ग्रीनलैंड के इस हिस्से में आकर आबाद हुए। नॉर्थ अमेरिका के बाकी मकामी लोगों की तरह इनुइट भी जेनेटिकली और हिस्टोरिकली यूनिक कंसीडर किए जाते हैं, क्योंकि ये नॉर्थ ईस्ट एशिया से बेरिंग स्ट्रेट तक हुई हुई लास्ट वेव ऑफ माइग्रेशन के डिसेंडेंट्स हैं, और इनकी नॉर्थ ईस्ट एशिया में कई मकामी ग्रोहों जैसे कि चुकची, एल्डनमैन और कोरियक्स के साथ स्ट्रॉन्ग जेनेटिक और लिंग्विस्टिक एफिनिटी भी है। आर्कटिक सर्कल के शुमाल में ग्रीनलैंड का ये इलाका हमेशा सख्त और दूर दराज रहा है। लिटिल आइस एज, जिसका टाइम स्पैन 15th सेंचुरी से अर्ली 19th सेंचुरी रहा है, इसकी वजह से यहाँ का ओशन रूट काफ़ी अरसे तक फ्रीज रहा, और हैरत अंगेज तौर पर यहाँ के मकामी ग्रोह जैसे कि इनुइट ट्राइब कई सदियों से दुनिया से कट कर वर्चुअल आइसोलेशन में ही अपनी जिंदगियां बसर करते रहे। लेकिन जब 18वीं सदी के आगाज में बहुत सी नॉर्दर्न एक्सपीडिशंस हुई तो ग्रीनलैंड के वासियों ने यूरोपियन एक्सप्लोरर्स के साथ तिजारत शुरू कर दी, और वक्त गुजरने के साथ साथ इसमें शानदार इजाफा भी होता गया। इन मुहिम्मात में बेशुमार लोगों ने ट्रेडिंग के बहाने से आयरन मीटियोराइट की खोज लगाने की काफ़ी कोशिश की। यहाँ तक कि 1890 की दहाई तक
इनुइट तैयार शुदा सामान जैसे कि धाती औजारों और हथियारों के लिए गैर मुल्की जहाज़ों से तिजारत करने के आदी हो चुके थे और वाहिद ज़रिया आमदनी के तौर पर आयरन मीटियोराइट पर इनका इन्हसार काफ़ी कम हो चुका था। इस चीज़ का सबसे ज़्यादा फ़ायदा दौलत और शोहरत के अंधाधुंध मतलाशी एक अमेरिकन एक्सप्लोरर रॉबर्ट पियरी ने उठाया। इनुइट कम्युनिटी के बेहतर हालात को देखते हुए इस एक्सप्लोरर ने न सिर्फ इस आयरन मीटियोराइट को इन लोगों से चुराया बल्कि अपने इस इक़दाम को इनके बदलते हुए हालात से जस्टिफाई भी किया। डियर व्यूअर्स, पियरी दरअसल लेट 19th सेंचुरी की यूरोपी और अमरीकी मुहिमजोइयों के दौर का एक माहिर एक्सप्लोरर था। पियरी को नक्शे के उन हिस्सों में जाने का जुनून था जहां अभी तक कोई सफ़ेद फार्म नहीं पहुंच पाया था और नॉर्थ पोल और साउथ पोल ही वो ज्योग्राफिकल पॉइंट्स थे जहां अभी तक किसी इंसान को रसाई हासिल नहीं हो पाई थी। उस साल इनुइट कम्युनिटी ने जिस गैर मुल्की शख्स पर सबसे ज़्यादा भरोसा किया वो यही रॉबर्ट पियरी था, जो नॉर्थ वेस्ट ग्रीनलैंड के इस दूर दराज हिस्से में सिर्फ एक ही मकसद के तहत आया था, टू रीच द नॉर्थ पोल। और पियरी की इस आर्कटिक एक्सप्लोरेशन की फंडिंग उसके अमीर खानदान समेत 2 ग्रुप्स ने की, जिसमें नंबर 1 नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी और नंबर 2 है ब्रुकलिन इंस्टीट्यूट ऑफ आर्ट्स एंड साइंसेस, जिसको आज ब्रुकलिन म्यूजियम भी कहा जाता है। इसके साथ साथ पियरी ही वो पहला नॉन इनुइट था जिसने ग्रीनलैंड में मौजूद इनुइट कबाइल के कल्चर को और सर्वाइवल मेथड्स को डीपली स्टडी किया। तिजारती नुक्ता नज़र से ये ताल्लुक इनुइट के लिए तो फ़ायदेमंद था ही, लेकिन पियरी के लिए बहुत नफ़ा बख्श था। वो इस तरह के इनुइट ट्राइब को रॉबर्ट पियरी से बंदूकें, घरेलू अशिया और धाती औजार जैसे वसाइल मिलते और इसके बदले पियरी को इनुइट से खालें और हाथी के दांत मिलते, जिसको वो न्यूयॉर्क वापस ले जाकर दीगर सकाफती नमूनों के साथ अच्छे मुनाफे पर फरोख्त कर देता। मजीद ये कि इनुइट कम्युनिटी ने ही पियरी को सिखाया कि आर्कटिक के सख्त हालात में कैसे सरवाइव किया जाता है, स्लेड डॉग्स का इस्तेमाल करते हुए इस बर्फानी इलाके में एक जगह से दूसरी जगह कैसे ट्रेवल किया जा सकता है। यहाँ तक कि पियरी की आर्कटिक एक्सपीडिशन के दौरान बहुत से इनुइट लोगों ने उसके कई काम भी किए, जैसे कि स्लेड डॉग्स को संभालना और मजदूरी करना। लेकिन जब अमेरिकन एक्सप्लोरर रॉबर्ट पियरी की 1994 की आर्कटिक एक्सप्लोरेशन नाकाम हो गई तो वो कुछ मुस्तरब और खौफजदा सा हो गया। वो ये बात जानता था कि अगर वो खाली हाथ वापस गया तो वो अब तक का कमाया हुआ सब कुछ खो देगा और एक माहिर एक्सप्लोरर की हैसियत से कोई भी दोबारा उसमें दिलचस्पी जाहिर नहीं करेगा। लिहाजा अपने इस फेम और फॉर्च्यून को बरकरार रखने के लिए पियरी ने एक शफाफ मंसूबा बनाया। इसको 1818 की जॉन रॉस की एक्सपीडिशन से मालूम था कि इनुइट ट्राइब के पास एक बहुत ही रेयर और शायद खासा बड़ा आयरन मीटियोराइट है। चुनाचे इसने एक इनुइट शख्स को एक गन के बदले इस पर राजी कर लिया कि वो इसे आयरन मीटियोराइट के मकाम पर ले जाए और वो इस लोहे के पहाड़ तक पहुंच गया। डियर व्यूवर्स, वक्त की गर्द में हम तारीख का बहुत बड़ा हिस्सा खो चुके हैं, लेकिन मौरखीन लिखते हैं कि इसके बाद रॉबर्ट पियरी ने जो भी किया इसने किसी से इजाज़त तलब नहीं की। इसने इनुइट ट्राइब के चंद लोगों की मदद से यहाँ पाए जाने वाले 3 आयरन मीटियोराइट्स को खुदाई के जरिए से निकलवाया और रस्सी और लकड़ी के रोलर्स का इस्तेमाल करते हुए इन्हें अपने जहाज पर लोड करवा लिया। इनुइट ट्राइब के साथ अपने ताल्लुकात को खुशगवार और बगैर किसी मजबूरी या इस्तिस्ना के तौर पर फ्रेम करने के लिए रॉबर्ट पियरी ने आयरन मीटियोराइट की खुदाई के दौरान कुछ तस्वीर खींची। बाज़ तस्वीरें कुछ इस तर्ज से खींची गईं कि इसमें यह जाहिर हो कि कदीम ज़माने में लोहा निकालने का अमल फिर से दोहराया जा रहा है, और कुछ तस्वीर को ये कैप्शन देकर छपवाया गया कि इनुइट ट्राइब के लोग आयरन मीटियोराइट को खुशी खुशी अलविदा कह रहे हैं। लेकिन इससे भी ज़्यादा अफसोसनाक सानहा ये है कि पियरी के उस जहाज़ पर सिर्फ आयरन मीटियोराइट ही लोड नहीं हुआ था, बल्कि इनुइट ट्राइब के 6 लोगों को भी इसने अपने साथ रवानगी पर आमादा कर लिया। दरअसल अमेरिकन म्यूजियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री के एक असिस्टेंट क्यूरेटर ने रॉबर्ट पियरी से दरख्वास्त की थी कि वो म्यूजियम में रिसर्च के लिए इनुइट को अपने साथ ले आए। इसके बरक्स पियरी ने महज अपने न्यूयॉर्क के सपोर्टर्स को इम्प्रेस करने के लिए एक नहीं बल्कि 6 इनुइट अफराद को अपने सफ़र में शरीक कर लिया। इन 6 अफराद में कबीले का एक माहिर शिकारी, उसकी बीवी और 12 साला बेटी, एक नौजवान, एक और हुनरमंद शिकारी और मिनिक नामी इसका 7 साला बेटा शामिल था। डियर व्यूवर्स,
یقیناً آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ 6 انویٹ لوگ پیری کے ساتھ روانگی پر کیسے آمادہ ہو گئے۔ دراصل اس نے ان 6 انویٹ لوگوں کو نہ صرف اس سفر کا بھاری معاوضہ دینے کا وعدہ کیا بلکہ انہیں اس بات کا بھی یقین دلایا کہ نیو یارک میں ان کے پورے قیام کے دوران میوزیم کی طرف سے ان کا بھرپور خیال رکھا جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اکتوبر 1997 کو پیری کا یہ جہاز اپنے جائنٹ میٹیورائٹ اور 6 انویٹ افراد کے ساتھ جب بروکلن نیوی یارڈ پہنچا تو اس کا پرجوش استقبال کیا گیا۔ قریباً 20,000 افراد نے جہاز پر سوار ہونے والے 6 انویٹ اور آئرن میٹیورائٹ کو دیکھنے کے لیے جہاز کی واپسی کی ادائیگی کی۔ پیری نے نیو یارک واپس آتے ہی آئرن میٹیورائٹ کو امریکن میوزیم آف نیچرل ہسٹری کے حوالے کر دیا اور اس کے بدلے اپنی مزید مہمات کو جاری رکھنے کے لیے رقم وصولی کی۔ اس کے بعد وہ گرین لینڈ میں ہونے والے اپنے تھرلنگ ایڈونچرز کو پروموٹ کرنے کے لیے ایک لیکچر ٹور پر روانہ ہو گیا اور اپنے ساتھ لائے ہوئے 6 انویٹ افراد کو پیری نے میوزیم میں مطالعے کے لیے چھوڑ دیا، جہاں ابتدائی طور پر ان کو میوزیم میں موجود ایک نم اور گرم تہہ خانے میں رکھا گیا۔ میوزیم اتھارٹی کی لاپرواہی کا یہ عالم تھا کہ گرم آب و ہوا میں چند دن گزارنے کے بعد اور امریکی بیماریوں سے کوئی تحفظ نہ ملنے کے باعث یہ 6 انویٹ لوگ سانس کی بیماریوں کے سبب ہاسپٹلائزڈ ہو گئے۔ ہسپتال میں سب سے پہلے 7 سالہ مینک نامی بچے کے والد کی وفات ہوئی، جس پر میوزیم اتھارٹی نے مینک کو بتایا کہ اس کے والد کو دفن کر دیا گیا ہے، جبکہ یہ سچ نہیں تھا۔ دراصل میوزیم نے مرنے والے شخص یعنی چھوٹے مینک کے والد کی باڈی کو ڈیسیکٹ کر کے اس کے باقیات کو فردر اسٹڈی کے لیے محفوظ کر لیا تھا، اور اس شفاف عمل کا واضح ثبوت 1901 میں چھپنے والے ایک سائنسی رپورٹ سے سامنے آیا، جب ریسرچرز نے مرنے والے شخص یعنی مینک کے والد کی دماغ کی کچھ تصاویر پیپر میں شائع کی۔ مینک کے والد کی وفات کے چند دنوں بعد ہی انویٹ کے 3 اور افراد کی بھی بیماری کے باعث وفات ہو گئی، جس میں انویٹ قبیلے کا نامی گرامی ماہر شکاری، اس کی بیوی اور 12 سالہ بیٹی شامل تھے۔ اب صرف 2 لوگ ہی زندہ بچے تھے، 7 سالہ مینک اور ایک نوجوان۔ پبلک کے سامنے اپنی پازیٹیو امیج کو فریم کرتے ہوئے میوزیم اتھارٹی نے ریاکاری سے کام لیا اور اس انویٹ نوجوان کو واپس گرین لینڈ بھجوا دیا۔ اب بچا تھا 7 سالہ معصوم سا مینک، جو پورے نیو یارک شہر میں اکیلا انویٹ تھا۔ 1899 تک صرف 9 سال کی عمر میں مینک کے برٹش ایکسپلورر رابرٹ پیری سے سارے تعلقات ختم کر دیے گئے۔ جی ہاں، وہی رابرٹ پیری جس نے ان 6 انویٹ افراد کو بھاری معاوضے اور مکمل تحفظ کا جھوٹا وعدہ دے کر نیو یارک آنے کے لیے مجبور کیا تھا، اب منظر سے غائب ہو چکا تھا۔ مزید یہ کہ مشہور امریکن ایکسپلورر رابرٹ پیری نے انویٹ قبائل کی اجداد آئرن میٹیورائٹ کو قریباً $40,000 میں میوزیم کو فروخت کر دیا، جو آج کے حساب سے $10 لاکھ سے بھی زیادہ کی رقم ہے۔ تاہم اس چیز کا کوئی ریکارڈ نہیں ہے کہ پیری نے آئرن میٹیورائٹ سے کمایا ہوا منافع چھوٹے لڑکے مینک کے ساتھ شیئر کیا ہو۔ جب مینک کے والد کی وفات ہوئی تو اس 7 سالہ بچے کو ایک میوزیم آفیشل ولیم والیس نے اڈاپٹ کر لیا، اور والیس کی دیکھ بھال میں مینک نیو یارک شہر میں پلا بڑھا۔ نیو یارک میں رہتے ہوئے وہ اپنی مادری زبان نقطان بالکل بھول چکا تھا اور منی والیس کے نام سے جانا جاتا تھا۔ آخر کار جب مینک نوجوان ہوا تو اس نے اپنے والد کے بارے میں سوالات کرنا شروع کر دیے، اگرچہ یہ کچھ واضح نہیں تھا کہ مینک نے اپنے والد کو دفنانے سے متعلق میوزیم اتھارٹی کے گڑے ہوئے جھوٹ کو کیسے پکڑا، مگر وہ اب اس بات پر بضد ہو چکا تھا کہ وہ میوزیم اتھارٹی کی اس ڈارک سائٹ کو ایکسپوز کر کے ہی دم لے گا۔ چنانچہ 1907 میں اس نے اپنی کہانی نیو یارک کے بڑے اخبارات میں شائع کروائی اور عوامی طور پر التجا کی کہ مشہور و معروف ٹرل میوزیم اس کے والد کی باقیات کو واپس کرے تاکہ وہ اپنے والد کی ایک مناسب تدفین کر سکے، لیکن میوزیم نے منی والیس کے مطالبے کو واضح طور پر نظر انداز کر دیا۔ اگلے سال 1908 میں منی والیس نے رابرٹ پیری سے ریکویسٹ کی کہ اسے اپنے گھر گرین لینڈ واپس جانے میں مدد کرے، لیکن پیری نے جہاز میں جگہ کی کمی کا بہانہ بنا کر منی کو صاف انکار کر دیا۔ اس سے اگلے سال 1909 میں اچانک منی کو پیری کے گرین لینڈ جانے والے ایک جہاز میں سلاٹ مل گئی اور وہ اپنے گھر واپس پہنچ گیا۔ گرین لینڈ آنے سے پہلے مینک نے امریکی اخبارات میں سب کچھ بتایا کہ جب وہ چھوٹا لڑکا تھا تو کیسے پیری نے اس کے قبیلے کے ساتھ دھوکہ کیا اور آئرن میٹیورائٹ جو گرین لینڈ کے باسیوں کی ملکیت تھا
اس کو چوری کر کے نیو یارک لا کر مہنگے داموں فروخت کر دیا۔ مینک نے مزید بتایا کہ وہ رابرٹ پیری کو کبھی معاف نہیں کرے گا اور اس کے لیے اپنی والد کی لاش کو لیے بغیر واپس آنا انتہائی تکلیف دہ ہے۔ جب مینک گرین لینڈ اپنے گھر پہنچا تو وہ اپنے کلچر، اپنی زبان سے بالکل لا تعلق تھا اور اس سے سب کچھ سیکھنے کی اشد ضرورت تھی۔ بالآخر وہ سال 1916 میں کام کے سلسلے میں امریکہ واپس آ گیا اور ٹھیک 2 سالوں کے بعد 1918 میں وبائی بیماری کے سبب اس کی وفات ہو گئی۔ اپنی زندگی میں مینک نے بار بار میوزیم سے اپنی والد کی باقیات واپس کرنے کی گزارش کی، لیکن میوزیم نے اس کی کالز کا کبھی جواب نہ دیا اور انتہائی شفافیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان 4 مرے ہوئے انویٹ افراد کے باقیات اپنے پاس 1 صدی تک محفوظ رکھے۔ یہاں تک کہ جب 1986 میں ایک مصنف کین ہارپر نے چھوٹے مینک کی زندگی پر ایک گہری تحقیق شدہ کتاب گیو می مائی فادرز باڈی پبلش کی تو شعوری طور پر میوزیم سے نئی اپیل کی گئی کہ وہ ان 4 انویٹ افراد کی باقیات کو گرین لینڈ کے لوگوں کو واپس کر دیں۔ بالآخر میوزیم نے بڑھتے ہوئے دباؤ کے باعث 1933 میں انویٹ قبائل کے افراد کی باقیات گرین لینڈ بھجوا دی اور ساتھ ساتھ یہ بھی تسلیم کیا کہ پیری کے آئرن میٹیورائٹ اور مینک سمیت 5 لوگوں کو نیو یارک لانے میں ان کا غیر اخلاقی اور غیر منصفانہ کردار تھا۔ خاص طور پر مینک کو گمراہ کرنے اور اس کے ساتھ کیے گئے اپنے مکر و فریب کے عمل پر وہ بہت شرمندہ ہیں، لیکن اب کیا فائدہ؟ محترم ناظرین، پچھلے سال اکتوبر 2023 میں امریکن میوزیم آف نیچرل ہسٹری نے 12,000 سے زائد انسانی باقیات کا حساب لگایا جو 18ویں صدی کی دہائی سے اب تک ان کے پاس جمع تھیں، اور انہیں میوزیم میں موجود ڈسپلے کیسز سے ریموو کر دیا گیا۔ لیکن انتہائی افسوس کی بات ہے کہ رابرٹ پیری کا چرایا ہوا آئرن میٹیورائٹ ابھی تک میوزیم میں نمائش کے لیے نصب ہے، جسے میوزیم یہ کیپشن دیتا ہے 10,000 سال پرانا اب تک کا ڈسکور کیا ہوا سب سے بڑا آئرن میٹیورائٹ، اور ہر گزرنے والے کے سامنے ایک بڑی تختی آویزہ ہے جس پر یہ کلیئرلی لکھا ہوا ہے امریکن ایکسپلورر رابرٹ پیری کا لایا ہوا آئرن میٹیورائٹ۔ لیکن کیا آپ کو وہاں انویٹ کمیونٹی کے مینک اور ان 5 افراد کی کوئی تصویر ملتی ہے جنہیں پیری نے دھوکہ دیا؟ شاید نہیں۔ سو ڈیئر ویورز، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اس طرح کے سچ پر مبنی کنٹینٹ سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل اڑان ٹی وی کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔